प्रोग्राम में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं और अब बात करेंगे मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब से, जो इन दिनों भी क़ैदोबंद की सऊबतें में गुजार रहे हैं और इस वक्त भी कहा यह जा रहा है कि उनको आज़ाद कर दिया गया है, वो आज़ाद हैं और सिर्फ उनकी सिक्योरिटी का ख्याल रखा जा रहा है। मगर इस पर डॉक्टर साहब क्या कहते हैं, उनसे मालूम करते हैं। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये फरमाइए कि आपकी सेहत कैसी है और जब आपको बंद नहीं किया गया था, पाबंदी सलासल नहीं किया गया था, उस वक्त तो आप ठीक थे, अब क्या हुआ है और किस किस्म की ट्रीटमेंट आप ले रहे हैं? ये सेहत तो काफी अरसे से खराब रही है ना। जब आपको नॉर्मल मूवमेंट्स बंद हो तो बहुत सी बीमारियां हो जाती हैं, फिर थोड़ी सी उम्र का भी तकाजा होता है। पहले तो प्रोस्टेट का कैंसर हो गया था, उसकी वजह से काफी तकलीफ रही। उसके बाद डीप वेन थ्रोम्बोसिस हो गया था, टांग के अंदर खून का क्लॉट बन गया था, वो भी अल्लाह का शुक्र है वो ठीक हो गया। तो टांगों पे बहुत सूजन थी, उसको फिजियोथेरेपी करा के ठीक किया। ब्लड प्रेशर काफी परेशान करता है, कभी ऊंचे कभी नीचे, ज्यादातर ऊंचा हो जाता है, तो उसकी दवाएं रोज लेते हैं। तो सुबह से तो शाम तक कई मरतबा 10-12 गोलियां खाते हैं, तो उससे थोड़ा कंट्रोल रहता है जी। और उसमें यह है कि जब ब्लड प्रेशर की गोलियां खाएं आप तो खांसी वगैरह भी हो जाती है, तो उसकी भी बहुत परेशानी होती है, वो भी दवाएं लेना पड़ती हैं। इसी तरह अब इसका गर्दन के अंदर थोड़ी तकलीफ थी, बाद में पता किया, एक्सरे वगैरह कराया अपने केरल के अस्पताल में, तो पता लगा कि वो उसमें आर्थराइटिस है, थोड़ा सा गर्दनों में गुरियों में तकलीफ है, तो उसका इलाज जारी है। तो बस चलता रहता है, अल्लाह का शुक्र है। अल्लाह ताला का शुक्र है, हर हाल में खुश हैं। लोगों की दुआएं हैं, डॉक्टरों की दवाएं हैं, तो उससे सहारा चलता रहता है। डॉक्टर साहब, तकरीबन 1700 से ज़ायद दिन हो गए आपको नज़रबंद हुए। जब आप नज़रबंद हुए थे उस वक्त तो आपको ये शिकायत नहीं थी, अब क्यों हैं? जी हाँ, देखिए ना, नज़रबंदी से पहले तो माशाल्लाह कभी भी बीमार नहीं हुआ, नहायत हट्टा कट्टा था। मेरी सेहत अल्लाह ताला का करम तो बहुत अच्छी थी। बहुत सी बीमारियां जो नज़रबंदी से और टेंशन से होती हैं, मतलब प्रोस्टेट का कैंसर जो था उसमें बहुत बड़ा हाथ है टेंशन का। कैंसर हमेशा टेंशन से बहुत जल्दी होता है जी। तो ये बात थी। फिर दूसरे नज़रबंदी की वजह से आपकी मूवमेंट खत्म है ना, आप नॉर्मल जिंदगी नहीं गुजार सकते कि आप बाहर चलते फिरते हैं, उठते बैठते हैं, तो उसमें जो हरकत होती हैं वो हर तरह की होती हैं, यानी आप उठते हैं, बैठते हैं, चलते हैं, कहीं सीढ़ियाँ चढ़ते हैं, कहीं सीढ़ियाँ उतरते हैं, इस किस्म की चीजें हैं। उससे अल्लाह ताला ने निज़ाम रखा हुआ है कि वो अपनी बदन जो है वो सही रहे। फिर ये कि ये जो थ्रोम्बोसिस होता है, डीप वेन थ्रोम्बोसिस की वजह से टांगों में तकलीफ थी, तो नॉर्मल तरीके से, आम तरीके से नमाज नहीं पढ़ सकते, तो वो भी एक तकलीफ है, क्योंकि वो भी एक अल्लाह ताला ने एक किस्म की वर्जिश बनाई है जरूरी। तो वो वर्जिश एक तरह से खत्म हो गई। बैठ के नमाज पढ़ते हैं कुर्सी पे बैठ के, तो वो भी तकलीफ है, तो उसकी वजह से भी थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई कि नॉर्मल बदन को जो मूवमेंट मिलना चाहिए थी वो नहीं मिल रही। तो बहरहाल अल्लाह का करम है, हर हाल में खुशियाँ गुजारा करते हैं और उसका शुक्रिया अदा करते हैं। डॉक्टर साहब, आपने नमाज का जिक्र किया, सुना ये गया है कि आपकी नज़रबंदी के दौरान आपको जुमे और ईदैन की नमाजें पढ़ने से भी रोक दिया गया है। मुसलमान में होता है, जब मुसलमान हो तो जब होता है ना, यहाँ साफ का तो मुसलमान से नहीं पड़ा ना हमारा। मुसलमान होते तो कोई ऐसी बातें करते, अपने मोहसिनों के साथ ये सलूक करते। तो बात यही है, इसी वजह से जो सब कुछ हुआ है, ये बीमारी है और उससे बेहोश होकर मैं गिर गया था 2 मरतबा, बस सब तकलीफ हो गई थी। तो ये सब बीमारियां जो हैं ये काफी परेशान करती हैं। ना ईद की नमाज, ना जुमे की जमात को एक मरतबा पूरे 4.5 साल में मेरी मर्जी के खिलाफ लेगा। मुझे चलो नमाज को चले, मैं समझा कि मेरी अपनी मस्जिद में ले जाएंगे, एकदम गाड़ी जो है वो उधर ले गए नेवी की तरफ। जब वहाँ इस कदर गर्मी और हब्स था कि वो मैं थोड़ी देर बैठा, चक्कर आने लगे। तो अल्लाह का शुक्र था कि वो खंबा था जहाँ मैं बैठा था, पहले से मैंने सोच के कि खंबे के पास बैठूं, तो मैं खंबे के पास बैठा, तो उससे मुझे ये सहूलत हो गई कि मैं गिरा नहीं और मैंने अपने आप को खंबे का सहारा देके कमर लगा के उससे बैठ गया। तो वहीं बैठ के नमाज पढ़ी, फारग। पहले मैं सोचा था कि खड़े खड़े पढ़ लूंगा,
لیکن پھر وہ میں وہاں بیٹھا، جب تک میں وہاں سے واپس آیا تو برا حال تھا. اس کے بعد میں نہیں کہ وہ کہتے ہیں یہی کہ ہم یہاں لے جائیں گے، وہاں لے جائیں گے، اس مسجد میں لے جائیں گے، اس مسجد میں لے جائیں گے. تو وہ میں نہیں جانتا تھا کہ جو میری اپنی مسجد ہے جہاں میں ہمیشہ سے نمازیں پڑھتا رہا ہوں، تو میں نے وہیں جانا ہے اور کیا. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ کی نظر بندی کے حوالے سے کچھ پٹیشنز بھی دائر کی گئی تھی، آپ ان کیسوں کی سماعت اور ان کے فیصلوں کے حوالے سے کچھ بتائیں گے؟ یہ بات یہ کہ وہ جو درخواست دی تھی یا کیس تھا وہ ہم نے نہیں کیا تھا، وہ بیرسٹر اقبال جعفری صاحب نے کیا تھا ایز اے کنسرن سٹیزن، ایک شہری کی حیثیت سے کہ ایک ناانصافی ہوئی ہے میرے ساتھ تو اس کا ازالہ کیا جائے. اور ڈپٹی اٹارنی جنرل نے چیف جسٹس صاحب کو الٹی سیدھی جھوٹی باتیں بتائیں اور انہوں نے کچھ اس کے اوپر فیصلے دیے. اور وہ یہ ہوا کہ جی ہاں سیکورٹی کے تحت ان کو اجازت دی جائے، وہ تب وہ بہانہ مل گیا ہے. وہ جو ہیں محکمے والے ایس پی ڈی کے وہ ہر چیزیں بہانہ کرتے ہیں کہ جی سیکورٹی الاؤ نہیں کرتی، سیکورٹی الاؤ. اب سیکورٹی کیا الاؤ کرے گی اگر مجھ سے وہ ملنے آ کے پروفیسر خورشید ملنے یا سعودی شجاعت ملنے یا مشاہد حسین ملنے، تو یہ کوئی روز تو نہیں بلاتا. میں تو کبھی کبھی ان کو بلاتے، ہمارے تو بہت پرانے تعلقات تھے جی. تو ان کے اوپر کہ جی نہیں وہ سیکورٹی الاؤ نہیں کرتی، تو یہ تو ایک بہانہ مل گیا. تو ڈاکٹر صاحب، اس وقت پاکستان شدید بحران میں مبتلا ہے، توانائی کا بحران ہے پاکستان میں. کیا آپ کے پاس کوئی تجویز اس توانائی کے بحران سے نمٹنے کے لیے کوئی حل موجود ہے جس کے بعد لوگوں کو سستی بجلی مل سکے، ملک کی معیشت کا پہیہ چل سکے؟ کوئی حل ہے آپ کے پاس؟ ہم تو انجینئر ہیں نا، ہم وہ آرام دہ کرسی پہ بیٹھنے والے سائنسداں نہیں ہیں کہ بیٹھے ہوئے ہیں محنت کر رہے ہیں اور ایک پیپر چھاپ دیا اور سرخی کے پر لگائے پھر رہے ہیں کہ جی ہم نے پیپر چھاپ دیا اور ہم نے اتنے پیپر چھاپ دیے، ایک کتاب چھاپ دی. ہم تو انجینئر ہیں، ہم تو ہر چیز کا سولوشن نکالتے ہیں. نیچرلی ہم نے بہت سی چیزیں سوچی ہیں کہ جس طریقے سے ملک کی بھلائی ہو سکتی تھی، ملک کی ترقی ہو سکتی تھی، فلاح ہو سکتی تھی، لیکن وہ سب دھرے کے دھرے رہے گا کیونکہ وہ ڈکٹیٹر نے آ کے اپنی منمانی کی، سب اس کی ہاں میں ہاں ملاتے رہے اور کسی کی مجال نہیں کہ اس سے کہہ دے کہ تم ایسے پاس ہو، تمہاری کیا سمجھ بوجھے، تم ہمیں بتا رہے ہو، ہمیں لیکچر دے رہے ہو اکنامکس پہ اور پاور جنریشن پہ اور ایگریکلچر پہ اور اس پہ. تو اس وجہ سے جو ملک کا اثر ہوا وہ آپ دیکھ ہی رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب، آپ کے سائنس یونیورسٹی اور بایو ٹیکنالوجی کے حوالے سے کچھ منصوبے تھے جنہیں بند کر دیا گیا، ان کے بارے میں کچھ بتائیں گے آپ؟ دیکھیے نا، بہت سے جو کام تھے، مثلا یہ تھا کہ جب یورینیم کی افزودگی کا کام شروع ہوا تھا تو اس پر بھی بہت ساری مخالفت تھی فارن کنٹریز کی بھی، لوکل بھی. ہمارے یہاں تو بہت جلدی ملک کے اندر بھی بہت غدار پیدا ہو جاتے ہیں، تو ہر ایک شک و شبہ کر رہا تھا اور اخباروں میں خبریں پھیلا تھا کہ جی یہ شخص آیا یہ بھاگ جائے گا اور یہ کام نہیں کرے گا وغیرہ وغیرہ. لیکن وہ ہو گیا تمام. مجھے تو اس کے بعد میزائل کا پروگرام تھا، اس پہ بھی لوگوں نے کافی شک و شبے کا اظہار کیا کہ یہ کام نہیں ہو سکتا، وہ بھی ہم نے کر دیا. میں نے اس وقت بھی ان سے کہا تھا 99 میں کہ جی ہم سیٹلائٹ بھیج سکتے ہیں 3 سال کے اندر، مجھے اجازت دیں پروگرام کو کرنے کی. وہ اجازت نہیں دی. اس طرح بہت سی چیزیں ایگریکلچر کی. اسٹیل کا تھا، اسٹیل مل کا ہم نے کہا تھا، پروپوزل بنا کے دیا تھا کہ جی ہم اسٹیل مل کی پروڈکشن بہت بڑھا سکتے ہیں اور لوکل اور استعمال کر سکتے ہیں. لیکن یہاں کوئی سنوائی نہیں ہوتی. بجلی کا پرابلم جو اس کو حل کرنے کے بہت سے طریقے ہیں. پرابلم یہ کہ جو لوگ بٹھائے جاتے ہیں کیونکہ وہ پولیٹیکل ہوتے ہیں، ان کو نہ تو ان چیزوں کا تجربہ نہیں ہوتا اور نہ ہی اتنا وقت ملتا کہ ان پہ دھیان دیں. وہ ہمیشہ جب بھی کوئی بات کرتے ہیں تو وہ ان کی نگاہ میں پبلک ہوتی ہے کہ پبلک کو کس طرح خوش کریں، کوئی ایسا بیان دے دیں کہ پبلک خوش ہو جائے اور بس ہمارا کام چلتا رہے. یہ ہوتا. اچھا مصیبت یہ کہ غیر ممالک میں ہوتا ہے کہ اگر کوئی پولیٹیکل اپائنٹی بھی ہوتے ہیں ٹاپ پہ تو ٹیم بڑی سخت مضبوط ہوتی ہے، بڑی ہنرمند ہوتی ہے اور وہ کام چلتا رہتا ہے. لیکن یہاں مصیبت یہ کہ جو نیچے کی ٹیم ہوتی ہے وہ بھی تعلیم یافتہ نہیں ہوتی. وہ یہی ہوتی ہے کہ جتنے ہیں وہ بی اے پاس کر کے تو وہ سول سروس میں آ جاتے ہیں. اچھا اس بعد سیکریٹری ہو جاتے ہیں. آج وہ سیکریٹری ہیلتھ ہے تو کل سیکریٹری ایجوکیشن ہے تو پرسوں سیکریٹری پاور ہے تو چوتھے دن وہ سیکریٹری انٹیریئر ہے. تو اس قسم کی چیزیں جو ہوتی رہتی ہیں یہ میک شفٹ ارینجمنٹس
और लोगों को शिफ्ट करना कि जी ये वो उसके लिए बेहतर हो जाएगा और ये काम संभाल लेगा, तो ये ऐसा नहीं होता कभी भी। इसके लिए तो एक मुसलसल एक ही टीम होती है जो वो काम करती है, फॉलो करती है, और अगर वो टीम फेल हो जाए तो आप वो टीम लीडर बदल देते हैं और वो फिर अपनी मर्जी के लोग ले आता है जो वो ये काम कर सकें। लेकिन यहाँ अनफॉर्चुनेटली हमारे ऐसे रिवाज है कि ये चीज़ यहाँ अभी तक डेवलप ही नहीं हो पाई। जी डॉक्टर साहब, आप हमारे साथ मौजूद हैं और प्रोग्राम जारी है। आपसे मज़ीद गुफ्तगू करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आप इस वक्त किन हालात में हैं और क्या चाहते हैं आप इस वक्त, और कौम भी आपसे बड़ी मोहब्बत करती है, उनकी भी हम फ़ोन कॉल्स लेंगे और जानेंगे कि वो आपसे क्या कहना चाहते हैं। फ़िलहाल एक मुख्तसर ब्रेक है और ब्रेक के बाद वापस आते हैं।